अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हैं आप? आई डू होप आप सब अच्छे होंगे जी। आज की वीडियो जो है ये उस फ्रॉड के हवाले से है जो बहुत से लोग जो हैं ये यूनिवर्सल क्रेडिट पे, पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट पे, डिसेबिलिटी लिविंग अलाउंस पे, टेनेंसी एग्रीमेंट्स के ऊपर और बहुत नेशनल इंश्योरेंस नंबर पे और बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट्स के ऊपर करते हैं जो जैसे फॉर एग्जांपल ये जो ईयू सेटलमेंट है वो लेने के लिए या स्पाउस वीज़ा अप्लाई करने के लिए या इससे रिलेटेड जैसे स्किल्ड वर्कर वीज़ा है उसमें पे स्लिप्स बनाने के लिए। सो इस किस्म का जो है बहुत सी चीज़ें जो लोग करते आ रहे थे उसी हवाले से जो है ये मैं आज की जो है वीडियो करना चाह रहा हूँ। उसकी वजह क्या है कि कोर्ट की तरफ से एक फ़ैसला हुआ है और इसकी फुल डिटेल्स जो है अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो ये है, आप पढ़ सकते हैं। इसका मैं वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है इसका लिंक मैं लगा दूंगा जी। ये हुआ क्या है और ये ट्रेस आउट कैसे हुआ और इसमें बल्गेरियन गैंग जो था चार्ज 800 पाउंड स्टार्ट कहाँ से हुआ, 800 पाउंड से जो है फॉर इलीगल यूके बेनिफिट जो है बेनिफिट पैक्स वो 800 पाउंड लेके यूनिवर्सल क्रेडिट हो या कोई पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट हो या इस किस्म के जितने भी बेनिफिट्स है उसका वो 800 पाउंड में जो था वो एक पैकेज बना के बेचते थे। फिर उसके बाद जो है उसको जिस वक्त इन्वेस्टिगेट किया गया, चीज़ें जब खुली तो पता चला कि जी कि यही जो एक गैंग था इसके साथ और भी बहुत से लोग जो थे वो शामिल थे और इनिशियल स्टेज के ऊपर जो है ये 4 मिलियन पाउंड्स का 4 मिलियन पाउंड्स का जो था ये एक जो गैंग का ये जो फ्रॉड जो है वो सामने आया। अच्छा, फिर उसके बाद जो है इसमें और भी बहुत जो बेनिफिट्स के हवाले से जो था इसका जो फिगर जो है वो रिवेल हुआ है। उसमें ये है कि यूके वेलफेयर सिस्टम एंड अ स्टोल एट लीस्ट 50 मिलियन जो है 50 मिलियन ऑफ अ टैक्स पेयर मनी जो है। सो 800 पाउंड से बात स्टार्ट हुई, 4 मिलियन तक पहुंची, 4 मिलियन से बात आगे चली तो बात निकली तो बात वो क्या है, बात निकली तो फिर दूर तलक जाएगी। लोग बेबस उदासी का सबब पूछेंगे, ये भी पूछेंगे कि तुम इतने तन्हा क्यों हो और बातों बातों में वो बहुत से लोगों का जिक्र भी ले आएंगे। सो इस केस में भी यही हुआ कि 800 पाउंड से बात चली, 4 मिलियन पे पहुंची और वहाँ से बात चलते चलते 50 मिलियन जो है 50 मिलियन पाउंड तक जो है वो पहुंच गई। अच्छा, अब इसमें हुआ क्या है कि ये जो था यूके लार्जेस्ट बेनिफिट स्कैम इसको कहा गया है सो फार कि यूके का सबसे बड़ा ये जो स्कैम है इस वक्त के हवाले से जो है उसमें ये आया है। और ये कोर्ट केस में जब ये गया है तो इसमें एक तो ये कुछ लोगों की पिक्चर्स जो है ये इसने प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की तरफ से आई थी जो मैंने यहाँ पे आपके साथ जो है यहाँ पे शेयर किया, ये थंबनेल के ऊपर लगाई है। और इसके अलावा जो है और भी काफ़ी लोग उसमें शामिल हैं जो अंडर इन्वेस्टिगेशन है और बहुत से लोग जो हैं उसमें देसी भी हैं और बाकी और लोगों और भी कौमों के लोग हैं। सो बहरहाल फ्रॉड जो होता है उसकी कोई उसका कोई मज़हब नहीं होता, उसकी कोई रंग, नस्ल, जनरेशन, जेंडर, किसी चीज़ का कोई उससे कोई तल्लुक़ नहीं होता। फ्रॉड इज़ ऑलवेज फ्रॉड जो है। सो अब फर्दर ये आया है जी कि ये जेल उनको हुई ये कहा जहाँ से 800 पाउंड से मामला स्टार्ट हुआ। सो ये थी गलीना निकलोवा उसका नाम था जी, 39 वाज जेल्ड इन मई 2024। और ये एक कपल है, ये जिस कपल की ये पिक्चर मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको, ये कपल था जहाँ से मैटर जो था वो स्टार्ट हुआ। और उसके बाद जो है इनको इनिशियल स्टेज के ऊपर ये इसकी जो वाइफ है या पार्टनर कह लीजिए जो भी है निकलवा उसकी 39 एज और उसके बाद उसका जो पार्टनर था 53 और उसमें गणेश जो है एक गणेश साहब हैं वो है, कोई अली है उसमें, फिर उसके बाद पैट्रिशा है, फिर उसमें और भी इसी तरह बड़ी लंबी चौड़ी उनके नामों की लिस्ट है। सो वाज जेल्ड फॉर कंबाइंड 25 ईयर्स जो है 25 साल की जो है उनको जेल हुई है जी, 25 ईयर्स की इन मई लास्ट ईयर पिछले साल मई में हुई थी। और उसके ये एट वुड ग्रीन कोर्ट जो है वहाँ से, लेकिन उसके बाद मैटर जो है वो मज़ीद इन्वेस्टिगेट करता गया और उसमें बहुत सी चीज़ें जो हैं फिर वो सामने आई कि जी ये जो गैंग था ये करता क्या था और उसके बाद जो था इनका एक्चुअल ये कहाँ से स्टार्ट होते थे। सो वो जो स्टार्टिंग इसका आया
دیکھنے میں آتا ہے کہ یار یہ تو بڑے چھوٹے لیول کا کام ہے، تو اس میں یہ 50 ملین پاؤنڈ تک جو ہے یہ کیسے پہنچتے ہوں گے. سو اب اسٹارٹنگ کیا تھا جی، دے چارج 80 پاؤنڈ وہ چارج کرتے تھے نیشنل انشورنس نمبر بنانے کا ڈاکومنٹس کے. 60 پاؤنڈ وہ لیتے تھے جی یہ جو فالس ٹیننسی ایگریمنٹ جو ہے یہ ایکچوئل وہ چارج کرتے تھے، لیکن جو ان کے آگے ڈفرینٹ قسم کے ایجنٹس آ جاتے تھے وہ کسی سے 200 پاؤنڈ لے لیا، کسی سے 500 لے لیا کہ جی آپ کو نیشنل انشورنس نمبر دیا جائے گا. پھر آگے جو فائنل انہوں نے جو اپنا اسٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی ہمارے تک کتنے پہنچتے تھے، باقی بیچ میں جو ہے وہ ایجنٹس جو تھے وہ رکھ لیتے تھے. پھر یہ جو فالس ٹیننسی ایگریمنٹس جو تھے وہ بنائے جاتے تھے، اور اس کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ لوگ یہ جو EU سیٹلمنٹ کی اپلیکیشنز کرتے ہیں وہاں پہ یوز کرتے تھے. پھر اس کے علاوہ جو ہے یہی ایگریمنٹ جو ہے وہ اس کے یونیورسل کریڈٹ کہہ لیجیے یا اسپاؤس ویزاز کے حوالے سے اس میں بھی وہ یوز آتے تھے. اور اس کے بعد یہ جو لائف ان دی UK ٹیسٹ کروانے کے لیے جو تھا وہاں پہ بھی وہ فراڈ آیا ان کا. پھر اس کے بعد یہ جو انگلش اور لائف ان دی UK ایگزیمپشن کے لیے جو تھا وہ GP کے لیٹرز جو تھے وہ پرووائڈ کرتے تھے ریفرنس نمبر کے ساتھ اور باقی چیزیں، لیکن الٹیمیٹ وہ فیک ہوتی تھی جس کا ہوم آفس نے ان کو انویسٹیگیٹ کیا فردر جو ہے. اچھا پھر اس کے بعد آ رہا جی دا کورٹ ہرڈ شی واز انوالوڈ ان ایٹ لیسٹ جو ہے 2000 فالس کلیم جو تھے، 2000 پلس جو تھے وہ فالس کلیم جو تھے وہاں پہ اس کا نام آیا جی ان کا جو ہے. سو اور بھی کافی چیزیں انہوں نے اس حوالے سے مینشن کی ہیں. سو ان شارٹ یہ ہے آج کی اس ویڈیو سے میسج یہ ہے کہ جو غلط چیزیں ہوتی ہیں، یہ جو بہت سے لوگ اس وقت EU سیٹلمنٹ کی اپلیکیشنیں جو ہیں جنہوں نے پری سیٹلمنٹ لی ہوئی تھی اور ابھی جو ہے وہ سیٹلمنٹ کی اپلیکیشنز وہ دے رہے ہیں، اور وہاں ان سے جو ہے ہوم آفس مانگتا ہے ڈاکومنٹس کے جی آپ اپنے ڈاکومنٹس جو ہے وہ دیجئے کہ آپ فلاں ٹائم سے لے کے فلاں ٹائم تک یہاں پہ تھے. تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ فیک بلز جو ہیں، فیک بینک سٹیٹمنٹس جو ہیں اور باقی کئی اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بنا کے ان کو دے رہے ہیں. سو ایک تو ذہن میں رکھیے وہاں پہ وہ فلیگ لگا دیتے ہیں جس کو کہا جاتا ہے کہ اگر تو آؤٹ سائڈ اپلیکیشنز اس طرح کی ہو تو وہ 10 ایئرس کا اسٹیٹ فارورڈ جس کو کہیں گے نا وہ بین ہوتا ہے 10 سال کا، اور جو ان سائڈ کنٹری اس طرح کی اپلیکیشنیں کر رہے ہیں ان کے لیے بھی فیوچر ڈارک ہے، ذہن میں رکھیے گا. اچھا سیکنڈ یہ آ جاتا ہے یہ جو اس طرح کی جو جن لوگوں نے بھی پیمنٹس لی ہوئی ہیں فیک پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ کی، یونیورسل کریڈٹ کی، ڈسیبلٹی لیونگ الاؤنس کی، اور وہ اس کی بھی ٹریس آؤٹ وہ فردر کر رہے ہیں کہ جی کہ کیا یہ پیمنٹس کی بیس کے اوپر ایز اے کیئر الاؤنس لیے کئی لوگوں نے، اور اس کے بعد جو ہے کیا وہ جو ویزاز تھے اسپاؤس ویزاز لینے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا، یا اس کے پیچھے جو تھا اور وجہ تھی، کیا صرف اور صرف بینیفٹ فراڈ ہے یا یہ بینیفٹ فراڈ سے ہٹ کے جو ہے اس کی جو بیک کے اوپر ہے ان کا مقصد جو تھا بہت سے لوگوں کا کوئی ڈفرینٹ تھا. سو آج کی ویڈیو سے میسج یہی کہ غلط کام مت کیا کریں، الٹیمیٹ جو ہے اس کا کبھی نہ کبھی جو ہے وہ ٹائم آ جاتا ہے. سو وہ ہے نا جی کہ 100 دن چور کے اور ایک دن جو ہے وہ حاکم کا آتا ہے، ایک دن قانون کا آتا ہے. سو چور جو ہے وہ چاہے 100 دن چوری کرتا رہے، الٹیمیٹ جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے. سو وہ ہے نا جی عشق مشک تے خوشبو یہ کدی چھوپدیاں نہیں ہیں. سو عشق مشک خوشبو تو یہ قتل، یہ گناہ، کرائم، یہ الٹیمیٹ جو ہے اس کا ایک ٹائم آ جاتا ہے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا ٹائم نہیں آتا، اس کا بالکل ٹائم آتا ہے اور آپ کو لوگوں کو اس کا نقصان ہوتا ہے. سو لیگل رہا کریں، لیگل کام کریں، اور لیگل اپلیکیشن جو ہے وہ آپ کو کرنی چاہیے تاکہ اس قسم کی غلط چیزوں سے آپ بچ سکیں. دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، بائے فار ناؤ.